डी चौक में इमरान खान की कॉल थी, यकीनन लाहौर में भी जो इनडायरेक्ट कॉल है वो इमरान खान की ही है। लोग नहीं निकले, सवाल ये है। टाइम चाहिए होता है ना, एक प्लानिंग चाहिए होती है ना, लीडरशिप को सामने आना पड़ता है ना, तो फिर ही लोग निकलते हैं ना। इमरान खान साहब की सालगिरह है, उसका जश्न है। आप ऐवान इकबाल या अल हमरा में केक काट लें, आपने जरूर ये जगह रखनी है और वीकेंड पे रखनी है। भाई मसला ये है, आप उनको गलत नहीं कह रहे। आप इनका ट्विटर खोलें, इनकी गुफ्तगू सुने, ये गरीदा फारूकी का ईमान ले आए हुए हैं, ये गुमराह हो चुके हैं, ये सहाफी हैं, इन्हें दफा 144 में बात करनी चाहिए, इनको आजादी इजहार राय इंटैक्ट करना चाहिए। इमरान खान के दौर में लब्बैक वाले निकले थे, कहते थे रियासत की रीत को चैलेंज किया जा रहा है, तब ये कहते थे नहीं इसको बाहर नहीं निकलना चाहिए। वो मजहबी बन गए, अब वो मजहबी बन गए। मजहब की आग नहीं जलानी चाहिए। खान मजहब कार्ड नहीं इस्तेमाल कर रहा, और जितना इसने किया है और फितना फैलाया किसी और ने नहीं फैलाया। मेरे साथ रिपोर्टर मौजूद हैं, अक्सर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की बीट करते हैं और साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बीट करने वाले रिपोर्टर भी मौजूद हैं, अबू बकर साहब और मोहसिन बिलाल साहब मौजूद हैं। अबू बकर भाई, कारकुनान नहीं आए, क्या वजह बनी? देखें, मेरा ख्याल है कि एक तो दफ़ा 144 है, अब मैं ये तो नहीं कह सकता वो नहीं हो तो लोग निकलेंगे। सियासी तहरीकों के लोग तो दफ़ा 144 हो या जो मर्ज़ी हो निकलते हैं। रावलपिंडी में भी रहा है, पहले भी लाहौर में लगता रहा है, लोग निकलते हैं। मुझे लगता है कि तहरीक इंसाफ से एक तो मिसकैलकुलेशन हुई है, उनकी जो क़यादत ट्विटर पर जो मौजूद है ना, लाहौर की क़यादत, जैसे अपना मियां असलम इकबाल साहब है, हमाद अजहर साहब हैं, बिल्कुल उन्होंने जो रावलपिंडी में देखा, डी चौक में देखा, या जिस तरह से उन्होंने पेशावर मोटरवे पे देखा, डर गए? नहीं, डर नहीं गए। उनको लगा कि शायद अब पूरा मुल्क चार्ज हो चुका है, वो एक कैफियत है ना, जाग उठा है पूरा वतन साथियों। उनको लगा कि बस कोई बात नहीं है, अब तो पूरा मुल्क तैयार है, बस लोहा गर्म है, अब चोट लगाने का टाइम है और लाहौर में भी कॉल दे दें और कल लाहौर को भी चोक कर दें। ये हो सकता था, लेकिन इसके लिए कोई प्लानिंग होती है, आपका कोई अपना कोई अंडरग्राउंड वर्क होता है, आपने दफ़ा 144 को compete करना है। अगर आप लाहौर की एंट्री पॉइंट से यहाँ पर आएँ एक रोड से, तो ये तादाद सैकड़ों में चली जाएगी। सही। और जितने डिफरेंट पॉइंट्स हैं, इसमें तो कोई फर्क नहीं है कि मोहसिन बिलाल की पोस्टों पर जो है, मोहसिन साहब की पोस्टों पर काफ़ी तनकीद करते हैं। मोहसिन साहब क्या समझते हैं, कारकुनान आज आ गए? एक तो मैं भाई ने कहा कि मियां असलम इकबाल या हमाद अजहर ने कॉल दी थी, एवं वो आंदे ना पानी हमेशा नीवे पासे आंदा है। हमारे कुछ दोस्त ना माजरत के साथ और जरा महात्मा या अवामी लीडर, मुस्लिम उम्मा के लीडर इमरान खान साहब अडियाला जेल में बैठे हुए ना, उनका नाम लेने से घबराते हैं। ये कॉल बेसिकली उनकी जानिब से दी गई थी। सर आप घबरा रहे हैं? अलीमा खान साहब, मैं फैक्ट ठीक कर रहा हूँ अपने भाई के, मेरे क्लास फेलो भी है, दोस्त भी है, हमने इनसे सीखा है, हमने और आप सिखा रहे हैं? मज़ाहमत इनसे सीखी है। अच्छा, लेकिन हाँ, मज़ाहमत सीखी है और सच बोलना और हकायक बताना सीखा। मैं तो एक फैक्ट हो सकता है भाई के इल्म में ना हो, मैं तो ये कह रहा हूँ कि मैं इसमें अर्ज करता हूँ, इमरान खान की कॉल डी चौक में इमरान खान की कॉल थी, और लाहौर में पेशावर में उनकी कॉल थी, और पिंडी में भी पिछले हफ्ते उनकी कॉल थी। यकीनन लाहौर में भी जो इनडायरेक्ट कॉल है वो इमरान खान की ही है, इसमें कोई शक नहीं है। लोग नहीं निकले, सवाल ये है। टाइम चाहिए होता है ना, एक प्लानिंग चाहिए होती है ना, लीडरशिप को सामने आना पड़ता है ना, तो फिर ही लोग निकलते हैं ना। फिर इनकी बातों पर तनकीद क्यों करते हैं? नहीं, इनकी बातों पर तनकीद हम किसी और वजह से करते हैं। किस वजह से? इनसे हमें मोहब्बत किसी और वजह से है। असल में इन्होंने, मेरे भाई ने ना सहाफत छोड़ के गरीदा फारूकी के ये पैरोकार हो गए। ये गरीदा फारूकी की तरह अब बंदे गिनते हैं, कुर्सियां गिनते हैं। ये बड़ा मुहज़्ज़ब काम करते थे, ये रिपोर्टर थे, बड़े अच्छे रिपोर्टर थे, शानदार रिपोर्टिंग करते थे। आप गरीदा फारूकी पार्ट 2 बनना चाह रहे हैं? आपने वो मेरा, जब मैं एक चैनल से निकला था, आपने इंटरव्यू किया था, तब मुझ पर क्या टैग लग रहा था? बिल्कुल, आप प्रो पीटीआई हैं? पीटीआई हैं, तो वो मैंने एक जलसे की दिखा दी। कुर्सियां गिनने वाला क्या वाकई तो नहीं गिनी। इमरान खान साहब की सालगिरह है, उसका जश्न है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की भी सालगिरह होती है, नवाज शरीफ साहब की भी होती है। कहाँ होती है? उनकी अपने अपने मरकज़ी सेक्रेटेरिएट में होती है। यार तुसी केपी के कर लो, तुसी तो फितना कह रहे हैं, ये गलत बात कर रहे हैं। मैं ठीक कर रहा हूँ या इसमें आप बताएं ना, ये एहतजाज या कॉल या पहले सालगिरह का जश्न जो डी चौक में काटा गया, आप किसी मुहज़्ज़ब जगह पे भी जाके कर, आपने ज़रूर जो है एजिटेट करना है शहरियों की ज़िंदगी। आपने देखे वो मुसाफिर देखे नहीं है, वो कोई इमरान खान या नून लीग के फ़ैन नहीं थे जो डिस्टर्ब हुए हैं पीटीआई की जानिब से और नून लीग की। मैं दोनों की वजह से, हुकूमत की नाकस हिकमत अमली की वजह से, या कंटेनर चलाने की वजह से, और इनकी रोज़ रोज़ के ये एहतजाज की कॉल देने की वजह से। आप ऐवान इकबाल या अल हमरा में केक काट लें, आपने ज़रूर ये जगह रखनी है और वीकेंड पे रखनी है, जब दीगर शहरों से लोगों ने यहाँ पर आना है, सफ़र करना है खरीदारी के लिए, और जो लाहौर में नौकरी करते हैं अब दूसरे शहरों में जाना है। और भाई मसला ये है, आप उनको गलत नहीं कह रहे, आप ये कहें तुमने दफ़ा 144 सहाफत में भी लगाया हुआ है, बात ही नहीं करने देते तुम। लगाया हुआ है, उन्होंने तो
بات تو کریں. بات یہ ہے کریں. کہ یہ غلط کہا گیا ہے کہ عمران خان کی سالگرہ کا کیک ادھر کٹ رہا ہے, یہ غلط کہا گیا ہے. اور پٹی صاحب اٹھاؤ سالگرہ واسطے نہیں سی فنکشن نہیں, یہ آج کا احتجاج سالگرہ کے لیے ہو رہا ہے یا بچیاں لی گل کر رہے ہیں؟ سالگرہ فنکشن ہی نہیں ہے, خدا دا خوف کر دو. ان کے ایک پولیٹیکل مومنٹ ہے یار. کل آپ نے کیک بھی ادھر دیکھا تھا. یہ احتجاج تو ان کا تھا آئینی ترامیم کے حوالے سے. میاں اسلم نکال دی تھی احتجاج کی, اس احتجاج کی. محسن صاحب ایک سوالیہ. محسن صاحب دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں اب بٹی صاحب کا موقف لے لیں. کور کمیٹی کا فیصلہ تھا اور عمران خان صاحب کا ڈیسیژن تھا. محسن صاحب ایک بات بتائیں, آپ اکثر جو ہے آ جائیں. جی فرمائیں, آپ کچھ کہہ رہے تھے. میں کہہ رہا ہوں احتجاج کا پورا شیڈول دیا تھا انہوں نے, بتایا تھا کہ 2 کو کہاں پہ ہونا ہے, 4 کو کہاں پہ ہونا ہے, 5 کو کہاں پہ ہونا ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ سالگرہ کا اسپیسیفک رکھا تھا, یہ نہیں محسن صاحب کی بات. میرے دوست یہ میری بات سنیں نا, دوست نے یہ کہا, میرے دوست نے یہ کہا ہے. آپ اکثر کرسیاں وہ الزام لگا رہے ہیں. الزام نہیں, آپ ان کا ٹویٹر کھولیں, ان کی گفتگو سنیں. یہ غریدہ فاروقی کا ایمان لے آئے ہوئے ہیں, یہ گمراہ ہو چکے ہیں, یہ کرسیاں گنتے ہیں, یہ بندے گنتے ہیں, یہ صحافی ہیں. انہیں دفعہ 144 میں بات کرنی چاہیے کہ یار پوسٹ یہ کالونیل لا ہے, یہ کالا قانون ہے, اس کی یہ وکالت کر. یہ منیف فاروق ہے, یہ مجھے بتائیں نا, یہ دھمکیاں دینے آتے ہیں پاکستانی قوم کو. بھائی آپ نے ذمہ دار پڑھا ہے صحافت میں, آپ نے مولانا ظفر علی خان کو پڑھا ہے, شہرت کشمیری کو پڑھا ہے. نہیں ایک منٹ, صحافی جو ہوتا ہے, صحافی کا کام دھمکیاں دینا ہے. آئی جی صاحب کے دفتر سے کیا پلاننگ ہے وہ بتانا ہے, آرمی چیف صاحب کیا سوچ رہے ہیں وہ بتانا ہے قوم کو. یہ منیف فاروق ہیں, لیکن ان کو آزادی اظہار رائے انٹیکٹ کرنا چاہیے. آئین کا آرٹیکل 19 ان کے اوپر پابندی لگاتا ہے, کیا کہتا ہے وہ, کہ پابندی لگاتا ہے کہ لوگوں کو رائٹ آف پروٹیسٹ ملنا چاہیے, پرامن احتجاج کا حق ہے. اس کی شکایت وہ یہ کہتے ہیں اپنی. اچھا ان کے اندر نا فیصل واڈا کی روح آ جاتی ہے. سر یہ ایک بات بتائیں, ٹھیک ہے آپ کی باتوں پر اتفاق ہے, لیکن ذاتیات پر بات کرنا آپ غریدہ نہیں دیکھیں یار, یہ فیصل واڈا سے متاثر ہے. ان کا یہ ہیئر سٹائل دیکھیں نا, ہیئر سٹائل نہیں متاثر فیصل واڈا سے, یہ وہ روح آ جاتی ہے. یہ دیکھیں ایک بکر صاحب کرتے ہیں, بکر صاحب ایک دیکھیں. اچھا بات سنیں بکر صاحب, ذاتیات پہ نہیں ہوتا. بکر صاحب بات سنیں, فیصل واڈا ان کے فین ہیں, فیصل واڈا ان کے آئیڈیل ہیں. بکر صاحب ایک سوال میری بات سنیں. آپ نے نہیں سنیں سوال, ایک منٹ جی, فیصل واڈا کس ایک منٹ بات تو سنیں سر, سوال تو سنیں سر, سوال تو سن لیں. آپ آپس میں لڑ رہے ہیں, آپ کی ٹویٹر پر بھی لڑائی ہوتی ہے. میرا سوال یہ ہے, آپ نے یہ جملہ بول دیا, آپ نے آرٹیکلز کی بات کی, آپ انہیں ذاتیات پہ اتر آئے. آپ کہہ رہے ہیں کہ غریدہ فاروقی پر ایمان لے آئے. نہیں, میں بالکل استغفر اللہ بھائی, کیا کر رہے ہیں میری گل دیکھیں, بات سنیں. ان کو اصل میں نا ان کا کانٹیکسٹ ٹھیک نہیں رہتا. غریدہ فاروقی, منیف فاروق, فیصل واڈا ایک ہی صف میں بیٹھے ہیں. کس صف میں؟ اور آپ کو پتا ہے کہ وہ کن پر ایمان لائے ہوئے ہیں؟ سر ایمان لائے آپ کو پتا ہے وہ راولپنڈی کی صف میں کھڑے ہیں, اور یہ ابھی بیچارے وضو فرما رہے ہیں, یہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے. آپ کس کے صف میں؟ فیصل آپ کس ہم تو عوام کے ساتھ کھڑے ہیں بھائی, ہم تو آزادی اظہار رائے کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر معذرت کے ساتھ نون لیگ کے 10 نکل جائیں, ان کی آپ کبھی ان کے منہ سے آپ نون لیگ کی تعریف نہیں سنیں گے, کبھی پیپلز پارٹی کی نہیں سنیں گے, کبھی لبیک کے دوستوں کی, ان کا نہیں اظہار رائے کا حق, یہ کبھی ان کی بات نہیں کریں گے. ان کو کہہ دیں گے شیلنگ بھی ہوئی تھی, لیکن نہیں, ریاستی ریٹ جاری ہونی چاہیے. جو ان کے منیف فاروق ہے نا, جو سوات میں بیٹھے ہوئے ہیں, میں نام نہیں لوں گا, یہ ان کے پیروکار ہیں, جو تب عمران خان کے دور میں لبیک والے نکلے تھے, کہتے تھے ریاست کی ریٹ کو چیلنج کیا جا رہا ہے, تب یہ کہتے تھے, اظہار رائے کی بھی حدودوں کو یوز ہونی چاہیے. کہتے ہیں مذہبی نہیں, اس کو باہر نہیں نکلنا چاہیے. وہ مذہبی بن گئے, وہ مذہبی بن گئے. مذہب کی آگ نہیں جلانی چاہیے. خان مذہب کارڈ نہیں استعمال کر رہا, اور جتنا اس نے کیا ہے اور فتنہ پلایا, کسی اور نے نہیں پلایا. آپ کسی سے اتنا فتنہ اس نے مذہب کے نام پر پلایا, کسی نے نہیں پلایا. آپ اس ملک میں آج کسی سے مذہب پہ بات نہیں کر سکتے. بات کریں گے تو اگلا بندہ کہتا ہے سر, اور خان کیا کرتا ہے جس کے آپ پیروکار ہیں. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت جو حالات ہیں, یہ یہاں پر جو ہے یقینی بات ہے, صحافی حضرات بھی جو ہے وہ بھی اسی کشمکش میں ہیں, کس طرف جائیں, کیا کریں, کیا بتائیں. آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی اگلے ویڈیو میں. اللہ نے کے بعد.